बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम, दरूद व सलाम शान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ है और दो बड़ी खबरें हैं। गुजरात में एक बार फिर चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाइश गाह का मुहासरा कर लिया है गुजरात पुलिस ने। और दूसरी बड़ी खबर कि चौधरी परवेज़ इलाही के दस्ते रास दरीना साथी साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद हान भट्टी को सिंध पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। कहाँ जा रहे थे, सिंध कैसे पहुँचे, गिरफ्तारी क्यों अमल में लाई गई और अब चौधरी परवेज़ इलाही को क्या खदशा है कि इनको कहाँ गायब कर दिया जाएगा, ये दो बड़ी खबरें हैं इस वक्त मेरे पास आपके लिए। नाज़रीन, पहली खबर कि इस वक्त अभी जब मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ तो खबरें आ रही हैं कि गुजरात कुंजा में चौधरी परवेज़ इलाही का घर है, रिहाइशगाह है, कुंजा हाउस। नए तैनात होने वाले डीपीओ गुजरात असद मुजफ्फर ने ज़िला भर के 10 थानों की भारी नफरी के हमरा एलीट फोर्स उनके साथ है, इदारे मौजूद हैं, FIA की टीमें मौजूद हैं और उन्होंने इस घर का पहले मुहासरा किया और फिर कोशिश करते रहे घर के अंदर दाखिल होने की। इत्तला ये मिली कि घर में सिर्फ गेट कीपर गेट पर मौजूद था और अंदर मुलाजमीन थे। उन्होंने गेट को अंदर से बंद कर दिया, लेकिन फिर ये बताया गया कि पुलिस अंदर दाखिल होने में कामयाब हो गई। क्या दीवारें फलांग कर गई, सीढ़ियाँ लगा कर गई, कैसे गई, बहरहाल खबरें ये हैं और अब फुटेजेस भी सामने आने लगे हैं, वीडियोस सामने आ रही हैं कि पुलिस की भारी नफरी ने पहले मुहासरा किए रखा, फिर घर के अंदर दाखिल हो गए और जितने 10-12 मुलाजमीन थे घर में काम काज करने वाले, उनको एक कमरे में बंद कर दिया और उसके बाद उन्होंने पूरे घर की तलाशी ली। चौधरी परवेज़ इलाही खुद लाहौर में हैं, उनके बेटे चौधरी मोनस इलाही वो इतलात के मुताबिक बैरून मुल्क हैं। चौधरी परवेज़ इलाही ने मीडिया से बातें करते हुए इस बात की तस्दीक कर दी कि गुजरात में एक बार फिर मेरे घर का मुहासरा कर लिया है पुलिस ने, छापा मारा है डीपीओ गुजरात ने और मेरे साथ और मेरे ख़ानदान के साथ ये सरासर इंतकामी कार्रवाइयाँ जो हैं वो निगरान वज़ीर आला पंजाब के कहने पर की जा रही हैं। नाज़रीन, सवाल ये है कि ये मुहासरा, ये घिराव, ये छापा क्यों? अब बच्चे को पता है कि चौधरी परवेज़ इलाही लाहौर बैठे हुए हैं, गुजरात में कुंजा हाउस में छापा मारने का क्या मकसद है? क्या ये महज किसी को खुश करने की कार्रवाई है? क्या ये किसी को दिखाने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है? याद रहे कि कुछ दिन पहले सहरी के वक्त अलस सुबह ऐसा ही मुहासरा चौधरी परवेज़ इलाही के कुंजा हाउस का किया गया था। राहगीरों को रोक रोक कर तलाशी ली गई और दिन चढ़ने पर मुहासरा ख़त्म कर दिया गया था। अभी भी इतलात ये हैं कि पुलिस घर में दाखिल हुई, उन्होंने तलाशी ली और उसके बाद खबरें ये आ रही हैं कि अब मुहासरा ख़त्म कर दिया गया है। पहले बार जब मुहासरा किया, छापा मारा, तो पुलिस ने मौक़िफ़ ये दिया कि चौधरी वजाहत हुसैन की गिरफ़्तारी मकसूद थी, जो कि थाना ककराली और लाहौर में दर्ज मुकदमात में पुलिस को मतलूब हैं। अब सवाल ये है कि जब चौधरी वजाहत हुसैन पहले मुहासरे में भी नहीं मिले तो अब वो कहाँ हैं? क्या उन्होंने अदालत से कोई ज़मानत ले रखी है, हिफाजती ज़मानत पर हैं, उन्होंने हाई कोर्ट में केस कर रखा है इन मुकदमात के ख़िलाफ़? तो नाज़रीन, सवाल ये है कि लाहौर में अगर चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाइशगाह है, जब पता है परवेज़ इलाही ना गुजरात में है ना कुंजा में, तो क्या वहाँ छापा नहीं मारा जा सकता? वहाँ छापा मारने में क्या तामुल है? क्या प्रोटोकॉल में साबिक वज़ीर आला की रिहाइशगाह पर छापा मारने की इजाज़त नहीं होती? और सवाल ये भी है कि गुजरात में ज़हूर पैलेस, क्या वहाँ पुलिस छापा नहीं मारती, उसका मुहासरा नहीं करती? और उसका मुहासरा ना करने और छापा ना मारने के पीछे वजह क्या है? कहीं ऐसा तो नहीं कि अभी चौधरी शुजात हुसैन भी उसी घर पर क्लेम करते हैं, दावा रखते हैं, तो उनकी नाराज़गी मोल नहीं लेना चाहती हुकूमत? नाथ हाउस भी है और हुसैन हाउस भी है,
تو ان گھروں پر چھاپا کیوں نہیں مارا جا رہا؟ یہ بار بار مڑ مڑ کے کنجا میں ان کے گھر کا چھاپا، محاصرہ، یہ اب اس طرح آئے روز اگر اس طرح کی کارروائیاں ہوں گی تو پھر ان سے صاف پتہ چلے گا کہ محض انتقامی کارروائیاں ہیں۔ تو ناظرین، دوسری بڑی خبر آپ کے لیے رات کے اس پہر، خبر یہ آئی ہے کہ چودھری پرویز الہی کے پرنسپل سیکریٹری، ان کے دیرینہ رفیق کار دست راست اور پنجاب اسمبلی کے سیکریٹری چودھری محمد خان بھٹی کو سندھ میں مٹیاری کے مقام پر ڈی پی او حیدرآباد کی نگرانی میں، ایس ایس پی حیدرآباد کی نگرانی میں ہونے والے آپریشن میں گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس بات کی تصدیق کاف لیگ نے کر دی، چودھری پرویز الہی نے کر دی۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ سندھ ہائی کورٹ میں اپنی حفاظتی ضمانت کرانے کے لیے گئے تھے، کیونکہ ان کو خدشات تھے کہ اگر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا رخ کرتے ہیں تب بھی ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، لاہور ہائی کورٹ میں بھی ان کو نہیں جانے دیا جائے گا، تو وہ جا رہے تھے سندھ ہائی کورٹ کے لیے اور ان کو حفاظتی ضمانت کرانا تھی، لیکن ان کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اب ناظرین، چودھری پرویز الہی نے ان کی گرفتاری پر رد عمل دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ خدشہ یہ ہے کہ محمد خان بھٹی کو بھی غائب کر دیا جائے گا، جس طرح پہلے ہمارے ایک وکیل ہیں، ان کو عامر سعید راں کو گرفتاری کے بعد ان کا کچھ پتہ نہیں چل رہا کہاں ہیں، ایسے ہی محمد خان بھٹی کو بھی غائب کر دیا جائے گا، یہ کہنا تھا چودھری پرویز الہی کا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ سے میں یہ کہتا ہوں، مراد علی شاہ سے، کہ دیکھیں یہ کیا پیغام سندھ سے دیا جا رہا ہے، پنجاب کے لوگوں کو سندھ سے اٹھا کر غائب کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، کچھ حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ شاید محمد خان بھٹی سندھ میں وہ لانچ کے ذریعے سے کراچی سے دبئی، قطر یا کہیں اور مسقط، عمان کی جانب اس رستے سے نکل کر وہ پاکستان میں انتقام اور گرفتاریوں سے بچنے کی خاطر وہ بیرون ملک فرار ہونا چاہتے تھے۔ ناظرین، محمد خان بھٹی کے خلاف حال ہی میں اینٹی کرپشن پنجاب نے ایک مقدمہ درج کیا ہے کہ انہوں نے جو سرکاری ملازمین ہیں اور ایکسین ہائی وے ہیں سابق رانا اقبال، ان کو وعدہ معاف گواہ بنانے کی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں، اور اینٹی کرپشن نے یہ مقدمہ درج کیا چودھری پرویز الہی کے خلاف، محمد خان بھٹی کے خلاف جو ان کے سیکرٹری ہیں، کہ انہوں نے کک بیکس، کمیشن اور رشوت لی، من پسند تعیناتیاں کراتے تھے افسروں کی، اور پھر ان سے بھاری رشوتیں لیتے تھے، اور ان کو یہ کہتے تھے کہ فرنٹ مین بن کر جتنی بڑی بڑی کمپنیاں ہیں جن کو ٹھیکے دیے گئے ہیں اربوں روپے کے پروجیکٹس کا، ان سے کمیشن لے کر بھی میرے گھر پہنچاؤ۔ تو یہ مقدمہ ہے جی اینٹی کرپشن میں۔ تو اب خبر یہ ہے کہ محمد خان بھٹی کو گرفتار کر لیا گیا ہے سندھ مٹیاری کے مقام پر۔ ادھر گجرات میں ایک بار پھر گجرات پولیس نے ڈی پی او گجرات کی قیادت میں پنجاب ضلع گجرات کے 10 تھانے جو ہیں ان کی نفری لے کر محاصرہ کر لیا ہے۔ تو ناظرین، دیکھنا یہ ہے کہ یہ بلی چوہے کا کھیل کب تک جاری رہتا ہے۔ کیا گجرات کے چودھری اعصاب کی اس جنگ میں شکست تسلیم کر لیں گے، گھٹنے ٹیک دیں گے، ہار مان لیں گے، یا پھر وہ ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں تو یہ ظلم، یہ ستم، یہ انتقامی کارروائیاں سہتے چلے جائیں گے؟ ناظرین، یہاں حلقے خدا کی بات کروں، گجرات کے کچھ لوگ یہ تبصرہ کرتے سنائی دیتے ہیں کہ گجرات کے چودھری مکافات عمل کا شکار ہیں، کہ وہ جب بھی اقتدار میں آتے ہیں وہ اس طرح ہی سیاسی انتقام کا نشانہ بناتے ہیں اپنے سیاسی حریفوں کو، مخالفین کو۔ تو آج پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ ان کے گھروں کا گھیراؤ ہو رہا ہے، محاصرے ہو رہے ہیں، چھاپے پڑ رہے ہیں، اور ان کے اپنے خاندان کے افراد کے خلاف بھی ملک بھر میں مقدمات کی بھرمار ہو رہی ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔